पीओपी और जिप्सम चैनल नजदीक प्राइमरी स्कूल जरचल्ला होलसेल और रिटेल के लिए इन नंबरात 9346819327 या 7386923012 पर कॉल करें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, NH टीवी में आप सभी का इस्तकबाल है। 17 सितंबर को मिली महाज की जानिब से यौम मुतालबात मनाने का ऐलान। इन ख्यालात का इजहार ख्वाजा फयाजुद्दीन अनवर पाशा सरपरस्त मिली महाज ने आज मिली महाज के ज़ेर एहतमाम एक सहाफ़ती कॉन्फ्रेंस को मुखातिब करते हुए किया। उन्होंने मजीद कहा कि हमारे असलाफ ने 17 सितंबर 1948 इस उम्मीद के साथ इख्तिदार मुंतकिल किया था कि विफाकी हुकूमत में मुसलमानों के साथ मुकम्मल इंसाफ होगा, लेकिन ऐसा हरगिज़ नहीं हुआ, बल्कि एक के बाद दीगर फसादात के ज़रिए मुसलमानों को पसमानदगी के अंधेरों में धकेल दिया गया और अब मिली महाज इस पसमानदगी के खात्मे के लिए हुकूमत से जायज़ मुतालबात करने के लिए 17 सितंबर का इंतखाब किया है। मोहम्मद तकी हुसैन तकी कन्वेनर ने कहा कि अलहदा रियासत तेलंगाना के क़याम के बाद मुसलमानों को उम्मीद की किरण दिखाई दी, लेकिन 2014 से 2023 तक इस रियासत के इख्तिदार में रहने वाली जमात ने कोई खातिर ख्वाह इक़दाम नहीं किया और 2023 में मुसलमानों ने कांग्रेस इख्तिदार में लाने में कलीदी रोल अदा किया और कांग्रेस ने भी मुसलमानों की तरक्की के लिए कई एक वादे किए। मोहम्मद तकी हुसैन ने कहा कि मिली महाज अब हुकूमत से 3 अहम मुतालबात, जिसमें मुसलमानों के तहफ़्फ़ुज़ात में 8% तक का इजाफा, माइनॉरिटी सब प्लान और एकसा मौक़े कमीशन कायम करना शामिल हैं। 17 सितंबर को रियासत गिर सतह पर मुख्तलिफ मुस्लिम समाजी और सियासी और मजहबी तंजीमों के ज़रिए चीफ मिनिस्टर तेलंगाना के नाम याददाश्तें रवाना करने का फैसला किया। उन्होंने मुस्लिम मिली और समाजी कायदीन से अपील की कि वो 17 सितंबर के दिन अपने मुतालबात हुकूमत को रवाना करते हुए मुसलमानों की पसमानदगी के खात्मे के लिए अपनी जिद्दोजहद का आगाज़ करें। मिर्ज़ा खुद्दूस बेग को कन्वेनर ने कहा कि ज़िला महबूब नगर और दीगर अजला के मिली और समाजी कायदीन इन याददाश्तों का नमूना मंदरजा झैल फ़ोन नंबरात 9618050723 या फिर 6302375273 या फिर 7095668205 या 9381906387 पर राब्ता करते हुए हासिल कर सकते हैं। इस सहाफ़ती कॉन्फ्रेंस में मोहम्मद अहमद सना सदर जामिया मस्जिद महबूब नगर, अब्दुल्ला सुन्नी एडवोकेट कन्वेनर लीगल सेल, मोहम्मद नूरुल्लाह खान, आबिद मोहिउद्दीन, अब्दुल समी, मोहम्मद उस्मान, मोहिउद्दीन शिराज, जॉइंट कन्वेनर्स और दीगर मौजूद थे। और आज मुसलमान इस रियासत में सबसे पसमानदा कौमों से भी पसमानदा है। तो खैर जो हुआ वो हुआ, 1948 में जो हुआ हम उसको बार बार उसको दोहरा कर हम अपना सिर पीटना नहीं चाहते। एक प्रोग्रेसिव माइंडसेट के ज़रिए हम आगे बढ़ना चाहते हैं। हमारी कम्युनिटी आज पसमानदा है, उसको तरक्की देने के लिए क्या चाहिए उसके ऊपर हम मिली महाज अपना आगे की जो सो जद्दोजहद जारी रखना चाहती है। वो ये है कि हमने सोचा कि यूम इंज़माम के दिन हम यूम मुतालबात मनाएं, डिमांड्स डे मनाएं और जिस दिन हमारे हाथों से हमारा इक़्तिदार हुकूमत हिंद को मुंतकिल हुआ उसी दिन हम मुसलमानों की पसमानदगी के खात्मे के लिए हुकूमत से मुतालबात करने का हमने फ़ैसला किया है, जिसके लिए हमने एक 3 अहम मुतालबात पर एक नुमाइंदगी तैयार की है, एक मेमोरेंडम तैयार किया है। वो 3 अहम मुतालबात ये हैं कि हमें मुस्लिम तहफ़्फ़ुज़ात जो हैं वो 4% से बढ़ाकर 8% किए जाए। दूसरा मुतालबा हमारा माइनॉरिटी सब प्लान दिया जाए। तीसरा मुतालबा हमारा इक्वल अपॉर्चुनिटी कमीशन दिया जाए। देखिए, इसमें तहफ़्फ़ुज़ात में इजाफा करने की बात हुकूमत कांग्रेस पार्टी ने अपने इंतखाबात में पहले ही मंशूर में की है और माइनॉरिटी सब प्लान की बात भी कांग्रेस पार्टी ने अपने इंतखाबी मंशूर में की है। अब रही बात इक्वल अपॉर्चुनिटी कमीशन की, ये कमीशन के मुताल्लिक़ 2013 में जब हुकूमत हमारे सच्चर कमेटी की सिफारिशें जब आई तो सच्चर कमेटी की सिफारिशें आने के बाद मनमोहन सिंह साहब ने जब मरकज़ी हुकूमत में वज़ीर आज़म थे उन्होंने कहा था कि मुसलमानों के लिए एक अच्छा मौक़े कमीशन यानी इक्वल अपॉर्चुनिटी कमीशन बनाया जाएगा, लेकिन उनके दौर इख्तियार में उन्होंने नहीं बनाया। तो हम अब ये हुकूमत से मुतालबा कर रहे हैं, वो इसलिए कर रहे हैं कि 2023 से पहले जो हुकूमत थी 9 साल बरसे इख्तियार इलाका रियासत तेलंगाना में, उसने खातिर खा
مسلمانوں کی فلاح کے لیے کام نہیں کیا. لیکن 2023 میں مسلمانوں نے جس طریقے سے ایک طرفہ ووٹ کانگریس کے حق میں دے کر کانگریس کو اقتدار میں لانے کے لیے اہم کلیدی رول ادا کیا ہے, اس کی بنا پر آج مسلمانوں کا یہ مطالبہ ہے کہ کم از کم اس وقت تو بھی آپ ہمارے مطالبات کو پورا کریں, تاکہ ہماری غربت و افلاس ختم ہو سکے, ہماری تعلیمی ترقی ہو سکے, ہمیں ملازمتوں میں یکساں مواقع حاصل ہو سکیں. تو ان 3 مطالبات پر مبنی یہ میمورنڈم ہم جو ہے سو 17 تاریخ کے دن یہاں پر متعلقہ وزیر جو یہاں پر پرچم کشائی کے لیے آئیں گے ان کو دیں گے ملی محاذ کی جانب سے, اور ساری ریاست کے مسلمانوں سے ہم اپیل کرتے ہیں کہ وہ ہمارے پاس یہ میمورنڈم موجود ہے, منگوا کر اپنی اپنی سطح پر تحصیلدار سطح سے لے کے RDO کلکٹر کے نام جو ہے سو چیف منسٹر کے نام یہ نمائندگی دیں اور حکومت سے مطالبہ کریں گے یہ 3 اہم مطالبات کا مانیں اور مسلمانوں کی ترقی کی راہ کو ہموار کریں. کی جانب سے 17 ستمبر 2024 کو یوم ڈیمانڈ منائے جانے کی ہم اپیل کرتے ہوئے ایک میمورنڈم ریاستی حکومت کو پیش کرنے جا رہے ہیں, اور اس میمورنڈم کے روز سے یہ ہے کہ مسلمانوں کو ایکول اپارچونٹی کے تحت زندگی کے ہر شعبے حیات میں ترقی دینے کے لیے, سیاسی, سماجی, تعلیمی ترقی دینے کے لیے حکومت کو راغب کرایا جائے. وہ اس لیے کہ جو ہے نا وہ 1947 سے پہلے انڈین یونین میں مرج ہونے سے پہلے مسلمانوں کا جو زندگی کے ہر شعبے حیات میں جو مقام تھا, اس مقام کو پھر دیگر ابنائے وطن کے ساتھ برابر کی ترقی ملنے کے لیے ملی محاذ میمنر کی جانب سے یہ بیڑا اٹھایا ہے. میں ریاست تلنگانہ کے تمام اضلاع اور تعلق جات کے سیاسی سماجی قائدین سے میں گزارش کرتا ہوں کہ یہ میمورنڈم کی کاپی ہمارے سے رابطہ کرتے ہوئے, ملی محاذ سے رابطہ کرتے ہوئے آپ یہ منگوا کر اپنے تنظیم کے تحت یہ حکومت تلنگانہ کو روانہ کرتے ہوئے ہم یہ مطالبہ کرنا چاہیے کہ دیگر اپنائے وطن جو ترقی کی راہ پر ہے ان کے ساتھ ساتھ مسلمانوں کو بھی اس ترقی میں راہ میں شامل کرتے ہوئے زندگی کے ہر شعبے حیات میں کامیابی سے ہمکنار کریں. یہ وقت کی ضرورت ہے. شکریہ. فون نمبر اور میں اس کا کانٹیکٹ نمبرز میں آپ کے سامنے واضح کر دینا چاہتا ہوں. ان فون نمبرات پر ربط پیدا کرتے ہوئے آپ یہ میمورنڈم کی کاپی ہم سے منگوا سکتے ہیں. 9618050723 ایک 9381906378 7095668205 یہ 3 فون نمبرات پر ربط پیدا کرتے ہوئے آپ واٹس ایپ کے ذریعے آپ یہ میمورنڈم منگوا سکتے ہیں. شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کی یہ پریس کانفرنس کل 17 سپٹمبر کو جو انڈین گورنمنٹ میں 1948 میں ہمارا نظام اسٹیٹ کا انضمام ہوا تھا, اس تعلق سے عوام کو اس بات کی اطلاع اور عوام تک کچھ پیغام پہنچانے کے لیے آج ہم لوگ ملی محاذ کی طرف سے ایک پریس کانفرنس رکھا گیا ہے, اور ہم یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ انضمام جس وقت ہوا ہندوستان میں نظام اسٹیٹ کا, اس وقت مسلمانوں کی معاشی حالت نوکریوں میں, کاروبار میں, ہر چیز میں بہت آگے تھے. تقریباً اپنے حساب سے ریشیو کے حساب سے برابر نظام حکومت مسلمانوں کا مقام دیتے آ رہی تھی. مگر افسوس جب سے تلنگانہ اس میں نظام اسٹیٹ شامل ہونے کے بعد تلنگانہ میں ہماری مسلمانوں کی تناسب نوکریوں میں ہر چیز میں معاشی حالت میں ہم کو کمزور کرتے ہوئے ایسو کہ ہمارا نقصان کرتے جا رہے ہیں. لہٰذا آج ہم 17 سپٹمبر کو ڈیمانڈ ڈے کے طور پر منا کر ہمارے حقوق کے تعلق سے ہم وہ مطالبات کرنے کے لیے آج یہ پریس کانفرنس رکھے. اب آگے ہمارے ملی محاذ کے کنوینر تقی حسین تقی صاحب آپ کے سامنے تفصیلی وضاحت کریں گے. ہمارے چینل کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں.